अस्सलाम वालेकुम, खबरें TV.net के साथ मैं हूं जाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। जहां नाज़रीन, इमरान रियाज खान का खेल जहां से इस्लामाबाद टूल प्लाजा से शुरू हुआ, जब उनको गिरफ्तार किया गया और फिर 3-4 दिन किस तरह उनको पंजाब के हर शहर में घुमाया फिराया गया, जगह जगह पर मुकदमा दर्ज थे, लेकिन जहां भी जाते थे तो FIR इतनी खोखली होती थी कि उनकी गिरफ्तारी नामुमकिन लगती थी और वहीं से रिहाई हो जाती थी, वहीं से मुकदमा खारिज हो जाता था। तो आज फिर लाहौर हाई कोर्ट ने एक बड़ा फैसला सुना दिया है कि इमरान रियाज खान को 10 दिन की जमानत दे दी है। वो ईद अब अपने प्यारों के साथ गुजारेंगे, लेकिन जमानत किसके कहने पर हुई, क्यों हुई और इन 3-4 दिन उनको जलील करने का, रुसवा करने का और जहनी अजियत देने का मकसद क्या था। लेकिन इमरान रियाज खान रुसवा नहीं हुए। रुसवा कौन हुआ है तो जानते हैं इस वीडियो में। जी नाज़रीन, इमरान रियाज खान को जब इस्लामाबाद टूल प्लाजा से सबसे पहले गिरफ्तार किया गया, उसके बाद जो है रात को हाई कोर्ट लगती है, उसमें कोई फैसला नहीं सुनाया जाता। अगले दिन सुबह को समाअत होती है और जस्टिस अतर मिनल्लाह साहब कहते हैं ये जो हदूद है हमारी हदूद में नहीं आती। तो औरिया मकबूल जान साहब बिल्कुल ठीक कहते हैं कि कभी तो हमारी अदालतों की हदूद में मदीना की रासत में लगने वाला नारा भी आ जाता है और कभी इस्लामाबाद का टूल प्लाजा भी जस्टिस अतर मिनल्लाह की हदूद में नहीं होता। लेकिन यहाँ से मुकदमा होते होते फिर अटक चला जाता है। जब अटक में जाता है तो अटक से भी उनकी जो है रिहाई हो जाती है, मुकदमा खारिज कर दिया जाता है। लेकिन जब अटक से मुकदमा खारिज किया जाता है तो चकवाल पुलिस जो है जंजीरें सीधी करके बैठी हुई होती है और उनको ले जाती है। चकवाल से भी फिर मुकदमा खारिज कर दिया जाता है और फिर जो है उनको लाहौर लेके जाया जाता है। तो आज लाहौर में उनको पेश किया गया और जो है लाहौर की हाई कोर्ट ने फैसला सुनाया कि 19 जुलाई तक जो है उनकी जमानत कर दी गई है। बाकी जो मुकदमात हैं वर्किंग डेज में जो है उन पर समाअत होगी, उनको इमरान रियाज खान को पेश किया जाएगा। इमरान रियाज खान पर जो हथकड़ी लगी वो आज हथकड़ी उतर गई। तो इमरान रियाज खान की ये बहुत बड़ी जीत है, पाकिस्तान की आवाम की बहुत बड़ी जीत है। मेन स्ट्रीम मीडिया ने तो उस तरह से आवाज नहीं उठाई थी इमरान रियाज खान के लिए, चंद सहाफियों के अलावा बाकी सोशल मीडिया ने जितनी आवाज उठाई उसका शायद ये मुंह बोलता सबूत है कि आज इमरान रियाज खान अपने प्यारों के साथ जाके ईद मनाएंगे और शायद उनको किसी चीज की ऐसी सजा दी जा रही थी जो उन्होंने कोई कसूर नहीं किया, बोलने की सजा दी जा रही थी और ऐसा कोई जुर्म नहीं उन्होंने किया था, कोई कातिल नहीं थे, वो डाकू नहीं थे, चोर नहीं थे कि उनके पीछे आगे पीछे गाड़ियां लगाई जाती थी, दहशतगर्दों की तरह उनको ले जाया जाता था और ये शो कराने की कोशिश की जाती थी कि बहुत बड़ा मुजरिम है, बहुत बड़ा डाकू है। लेकिन कहते हैं कि सच की जीत होती है। आप जितना मर्जी ऊंचा बोल लें लेकिन झूठ हमेशा झूठ ही रहता है। इमरान रियाज खान तो बार बार यही कहते थे कि मेरे सामने आके बात करें, अगर कोई मुझसे मसला है मैं प्यार मोहब्बत से तो शायद आपसे कायल हो जाऊंगा, लेकिन अगर मुझसे जोर जबरदस्ती करेंगे तो मैं कभी भी कायल नहीं होऊंगा। और जिसमें वो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते थे, गिरफ्तारी भी उन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाते हुए दी थी। तो जब उनकी वीडियो सामने आई, जब वो जेल में थे, पुलिस की कस्टडी में थे, तो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे और चेहरे पर मुस्कुराहट थी और हौसले बुलंद थे और यही था कि मैं ये जंग लड़ूंगा और ये सच की जंग है और मुनाफिकत नहीं उन्होंने की कि जेल में बैठ के भी यही कहा कि मैं तो वही करूंगा जो अभी कर रहा था, बाहर निकल के भी वही करूंगा, बेशक मुझे गिरफ्तार कर लें, महीना रख लें, 2 रख लें, मुझे मार दें, लेकिन जो मैं बोल रहा था वो मैं सच बोलूंगा और सच कभी भी छुपता नहीं है। तो सच की जीत होगी है। आज इमरान रियाज खान को 10 दिन के लिए जमानत पर रिहाई मिल गई, इसके बाद भी यकीनन मिल जाएगी, क्योंकि जब एक बार जमानत हो जाती है उसका मतलब यही होता है कि आपके पास कोई ऐसी खास वजह नहीं थी जिसकी वजह से उनको गिरफ्तार किया गया था। अगर गिरफ्तार किया भी गया था तो सिर्फ उनको डराने धमकाने के लिए किया गया था कि बाकी जो लोग बोल रहे हैं, बाकी जो अभी हक और सच के साथ खड़े हैं, जो अभी रजीम चेंज पर बात कर रहे हैं, जो अभी इंपोर्टेड हुकूमत पर बात कर रहे हैं, कहीं ना कहीं उनको भी थोड़ा सा सबक मिल जाए, थोड़े से वो चुकन्ने हो जाएं, डर जाएं। लेकिन डरे नहीं है, बल्कि पाकिस्तानी आवाम में और हौसला आ गया है। जो लोग बोल रहे थे उनमें और हौसला आ गया है, क्योंकि इमरान रियाज खान की मकबूलियत में कहीं भी जो है ग्राफ नीचे नहीं है, मकबूलियत में इजाफा हो गया है। शायद जो लोग इमरान रियाज खान को नहीं भी जानते थे अब वो भी इमरान रियाज खान का जाके यूट्यूब चैनल सर्च करते हैं और फिर आप लोग कहते हैं इमरान रियाज खान पैसे कहां से कमाते हैं। वो जेल में बैठकर भी लाखों रुपए कमाते रहे अपने चैनल से, क्योंकि लोगों ने उनको ज्यादा सर्च किया, लोगों ने ज्यादा उनके बारे में जानना चाहा। तो अभी भी ऐसा ही होगा, इमरान रियाज खान की मकबूलियत में जो है मजीद इजाफा हो गया। हर बंदा अब इमरान रियाज खान बना है। जैसे हमने एहतजाज देखा पाकिस्तानी अवाम का, इस्लामाबाद की सड़क हो या फिर वो अटक की सड़क हो या चकवाल की जेल हो या फिर लाहौर का लिबर्टी चौक हो, पाकिस्तान की आवाम ने यह साबित किया कि हर बंदा इमरान रियाज खान है। औरतें निकली, बच्चे निकले,
کہ یہ محبت ہے, منہ بولتا ثبوت ہے عمران ریاض خان کے لیے لوگوں کی, کہ دعائیں کی, دعاؤں کے ساتھ ساتھ نہ صرف دعائیں کی بلکہ دکھایا, باہر نکلے, احتجاج کیا کہ ہم کھڑے ہیں, حق کے ساتھ کھڑے ہیں. اگر کے ساتھ زیادتی کی گئی, اس کو کہیں اغوا کرنے کی کوشش کی گئی, نامعلوم جگہ پر لے جانے کی کوشش کی گئی, تو عوام وہاں پر بھی پہنچ جائے گی. کیونکہ جیسا کل ان کو پرائیویٹ گاڑی میں بٹھا کر لے جایا گیا, بہت سارے لوگوں کو لگ رہا تھا کہ اب نامعلوم جگہ پر لے جائیں گے, لیکن پریشر برداشت نہیں ہو سکا. سوشل میڈیا کا جو سمندر ہے وہ نکل آیا اور کہا کہ عمران ریاض خان کو آپ کہیں لے کے نہیں جا سکتے, جو ہوگا جہاں جائیں گے ہم ساتھ جائیں گے. حالانکہ یہ بھی دیکھنے میں ہے کہ آج لاہور میں بھی وکلا کو اور میڈیا کو جو ہے کوریج کے لیے اندر نہیں جانے دیا جا رہا تھا, لیکن لوگ پھر بھی باہر کھڑے تھے. تو یہ وہ دور ہے کہ آپ کسی کو بھی دبا نہیں سکتے زور زبردستی, کیونکہ سوشل میڈیا ہر انسان کے ہاتھ میں ہے. تو اب قومی سلامتی کے اداروں اور جو سب ادارے حکومتیں بناتے اور گراتے ہیں, اور ریاست کے لیے ایک چیلنج ہے کہ اس طرح لوگوں کو ڈرانے دھمکانے سے کچھ نہیں ہوگا, گرفتار کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. ہاں اگر کوئی مسئلہ ہے, کوئی ایسی بات ہے کہ لگا ہے کہ پاکستان کے خلاف یہ بات کی ہے, پاکستان کی اسٹیٹ کے خلاف یہ بات کی ہے, پاکستان کے اداروں کے خلاف یہ بات کی کہ اس سے پاکستان کے ادارے کہیں کمزور ہو سکتے ہیں, پاکستان کے ادارے بدنام ہو سکتے ہیں, تو بیٹھ کر بات کرنے کی ضرورت ہے. اس طرح گرفتار کر کے, اس طرح کے مقدمات بنا کر آپ اس شخص کو زیادہ مقبول کر دیتے ہیں اور اپنا گراف نیچے گرا لیتے. تو اب بھی یہی ہوا کہ ہمارے اداروں کا گراف کہیں نہ کہیں نیچے آیا ہے. لوگ وہ بولنے پر مجبور ہو گئے ہیں جو شاید چپ تھے, کیونکہ لوگوں کو اب یہ لگنے لگا کہ جو عمران ریاض خان بول رہے تھے وہ کہیں نہ کہیں سچ تھا, کیونکہ اگر سچ نہ ہوتا تو ان کو یوں ڈرایا نہ جاتا اور اس طرح گرفتار نہ کیا جاتا. لیکن آج ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ بھی ہے ہمارے اداروں کے لیے, جہاں خوشی کی بات ہے کہ سچ کی جیت ہوئی, عمران ریاض خان کو رہائی مل گئی ہے, اور ان لوگوں کی جیت ہوئی ہے جو ان کے لیے ان کے ساتھ سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑے ہوئے تھے, کسی ڈر اور خوف کے بنا کہ ہمیں بھی کوئی گرفتار کر سکتا ہے. صرف یہ جنگ تھی کہ آزادی کی جنگ ہے, حق کی جنگ ہے. اگر یہ آج عمران ریاض خان کے ساتھ ہوا ہے تو کل کسی اور کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن بدقسمتی سے ہمارے صحافی دو دھڑوں میں تقسیم ہو جاتے ہیں. جب بھی کسی پر ایسا مسئلہ ہوتا ہے تو کہیں تو صحافیوں کو ایک پیج پر ہونا چاہیے اپنے لیے کہ کب کب کس کس کی زبان بندی کرائی جائے گی, کب کب کس کو گرفتار کیا جائے گا, اور استعمال کون ہوتا ہے. ہماری پولیس اور ہماری عدلیہ, ہمارے جج, اور لوگ ان اداروں پر سوال اٹھانے سے پہلے پولیس اور عدلیہ کو گالیاں دیتے ہیں کہ یہ پولیس ہماری محافظ ہے, یہ نہیں کرنے دیتی ہمیں, یہ تو ڈاکو بنی ہوئی ہے. تو ان کو ڈاکو اور کچھ اور بنانے والے کوئی اور لوگ ہوتے ہیں. تو ان کو بھی ذرا پاکستان کا سوچنا چاہیے کہ ہمارے اداروں کو اور ہمارے پولیس کو اتنا مت استعمال کریں کہ لوگوں میں, ان کے دلوں میں نفرت پیدا ہو جائے کہ پولیس کیا جو کر رہی ہے. حالانکہ پتہ اب بچے کو ہے کہ پولیس نہیں کر رہی, یہ پتے کہیں اور سے ہل رہے ہیں. لیکن جس نے بھی یہ اسکرپٹ لکھا تھا تو آج اس کے لیے ماتم کا دن ہے کہ اس نے عمران ریاض خان کی عید خراب کرنے کی کوشش کی. عمران ریاض خان کی عید تو اچھی ہوگی لیکن اس کی اپنی عید خراب ہوگی. بہت سارے لوگوں کی عید کا مزہ جو ہے کرکلا ہو گیا کہ کہاں جو ہے لگ رہا تھا کہ خان صاحب عمران ریاض خان جیل کی سلاخوں میں عید گزاریں گے, لیکن اب وہ اپنے پیاروں کے ساتھ گزاریں گے, ایک آزاد پاکستانی کی حیثیت سے کل عید کی نماز بھی ادا کریں گے. تو اللہ کرے پاکستان کے جو اصل مسئلے ہیں ان کی طرف توجہ دیں, اس طرح کے اوچھت کنڈے نہ اپنائیں. لیکن اسکرپٹ رائٹر, حکومت ہے, جو بھی ہے, ادارے ہیں, جس کا بھی اسکرپٹ رائٹر ہے بدلنے کی ضرورت ہے, کیونکہ کردار بہت بے ڈھنگے ہیں, ایکٹنگ بھی بہت بری کی گئی ہے, ڈرامہ فلاپ ہو گیا ہے, ریٹنگ نہیں آئی. دوبارہ لکھیے جاندار اسکرپٹ کے ساتھ, شاید پھر کام بن جائے, ورنہ ایسے تو کام بننے والا نہیں ہے, کیونکہ ہر بندہ اب عمران ریاض خان بن چکا ہے. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.